इमरान खान को अपनी जुल्फों का असीर बनाने के बाद पहले शोहर से तलाक लेने वाली बुशरा बीबी और कप्तान की दोस्ती का दम भरने वाले जुल्फी बुखारी की होशरुबा ऑडियो गुफ्तगू ने दोनों का भरम खोल कर रख दिया है। इमरान खान को सदमे में मुब्तला कर देने वाली इस ऑडियो लीक में साबिक खातून अव्वल जुल्फी बुखारी से गिला कर रही थी कि उन्होंने इनसे फासले पैदा कर लिए हैं। इस गिले के जवाब में जुल्फी बुखारी कहते हैं कि मुर्शिद, मैंने नहीं बल्कि आपने खुद को मुझसे दूर कर लिया है। ताज़ा ऑडियो लीक में मुर्शिद यानी साबिका खातून अव्वल और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी अपने खास मुरीद जुल्फी बुखारी से कुछ निहायत जाती नौयत के गिले शिकवे करती नजर आ रही हैं। टेलीफोन पर रोमांटिक गुफ्तगू करते हुए बुशरा जुल्फी से पूछती सुनाई देती हैं कि कहीं आपने इश्क तो नहीं कर लिया। जवाब में जुल्फी बुखारी कहते हैं कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैंने ये काम छोड़ दिया है। मैं कुरान पर हाथ रखकर कहता हूँ, अब मेरी जिंदगी में कोई लड़की नहीं। पहले मैं 1-2 हफ्तों के लिए ताल्लुक बनाया करता था, लेकिन अब वो काम भी छोड़ दिया है। इसके बाद जुल्फी बुखारी ये कहते सुनाई देते हैं कि मैं आजकल बहुत तन्हा महसूस कर रहा हूँ। जवाब में बुशरा बीबी कहती हैं कि आप जो भी कहते रहें, सच तो ये है कि आप इस हवाले से बहुत बदनाम हो चुके हैं। इसके बाद वो कहती हैं कि अल्लाह ताला बेवफाई पसंद नहीं करता। एक मौके पर जुल्फी बुखारी साबिका खातून अव्वल को ये कहते सुनाई देते हैं कि पिछले 4-5 सालों के अंदर मैंने अपनी बीवी एरी से ज्यादा आपसे बात की होगी। इस फोन कॉल के हवाले से अभी तक बुशरा बीबी, इमरान खान या तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई रद्द अमल सामने नहीं आया, लेकिन जुल्फी बुखारी ने इस ऑडियो लीक को हुकूमती वारदात करार देते हुए कहा है कि इसका बुनियादी मकसद घर उजाड़ना है और इनकी गुफ्तगू को तोड़ मरोड़ कर जोड़ा गया है। लीक होने वाली इस फोन कॉल में जुल्फी बुखारी और बुशरा बीबी के माबैन जो गुफ्तगू हुई वो हर्फ ब हर्फ यहाँ पेश की जा रही है। आइए सुनिए। जुल्फी बुखारी: अस्सलाम वालेकुम जी। बुशरा बीबी: वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? जुल्फी बुखारी जवाब में कहते हैं, मैं ठीक हूँ मुर्शिद, आप कैसी हैं? बुशरा बीबी कहती हैं, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक तो हैं? आजकल आपका कोई अफेयर तो नहीं चल रहा? इस पर जुल्फी बुखारी कहते हैं, नहीं मुर्शिद, अभी तो मेरा कोई अफेयर नहीं चल रहा। जवाब में बुशरा बीबी कहती हैं, आप झूठ तो नहीं बोल रहे? जुल्फी बुखारी कहते हैं, नहीं नहीं, आप खुद चेक कर लें, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन बुशरा बीबी कहती हैं, आपकी शक्ल से तो ऐसा ही लग रहा है, मुझे आपकी बात पर यकीन नहीं है, ये चीजें मैं चेक तो नहीं करवा सकती। आप ठीक तो हैं? आजकल आपका कोई अफेयर तो नहीं चल रहा? अफेयर नहीं मुर्शिद, अफेयर नहीं चल रहा मेरा अभी। झूठ बोल रहे हैं? नहीं नहीं नहीं, आप खुद चेक कर लें जी, ऐसी कोई बात नहीं। चेक शक्ल से तो लग रहा है, आपकी बात पे यकीन ही नहीं है। नहीं वो तो अब ये चीजें मैं चेक तो नहीं करा सकती। इतनी गुफ्तगू के बाद लगता है कि कुछ फिक्रों को काटा गया है, जिसके बाद बुशरा बीबी कहती सुनाई देती हैं, ये गलत फहमी है। अगर आप ये समझते हैं ना, मुझे जिंदगी में कोई ऐसा नहीं मिला, कोई बातचीत करने वाला, तो ये आपकी गलत फहमी है। जवाब में जुल्फी बुखारी कहते हैं, लेकिन मुर्शिद, हर बंदा तो तरसता तो है ना, खुश नसीब होते हैं आप जैसे साथी। जवाब में बुशरा बीबी कहती हैं, नहीं, वो सोलमेट होते हैं, जब हम लड़ते हैं ना तो तब हम सर पीटते हैं, लेकिन इसके बाद एक दूसरे को फटाफट मनाते हैं ताकि अपना बोझ हटाएं। अच्छी सोलमेट हर एक की किस्मत में नहीं होती, ये मैं आपको बता दूं। ये गलत फहमी है। अगर आप ये समझते हैं ना कि जी मुझे कोई ऐसा नहीं मिला, कोई बातचीत करने वाला और ये आपकी कोई गलत फहमी है। लेकिन मुझसे हर बंदा तरसता तो है ना, खुश नसीब होते हैं आप लोगों को। वो सोलमेट नहीं मिल सकती। हम जब लड़ते हैं ना तब हम तब भी सर को पीटते हैं, एक दूसरे को फटाफट बनाते हैं कि अपना बोझ हटा दे। तो सोलमेट हर एक की किस्मत भी नहीं होती है, मैं आपको बताऊं। इसके बाद एक मरतबा फिर लगता है कि ऑडियो काट दी गई है। जुल्फी बुखारी कहते हैं कि नहीं, वो नहीं है, लेकिन मुर्शिद, मैं आपको बता दूं, अगर अब बात छिड़ गई है ना तो। इसके बाद बुशरा बीबी बोलती सुनाई देती हैं, वो कहती हैं, मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं, बहुत इंटेलिजेंट मियाँ बीवी होते हैं, हर चीज इनके मुताबिक चल रही होती है, लेकिन वो फिर भी बेजार होते हैं इस दुनिया से। इसके बाद जुल्फी बुखारी कहते हैं, अगर आप मिनट गिने तो पिछले 4-5 सालों के अंदर मैंने ईरी से ज्यादा आपसे बात की होगी। मैंने ईरी से 10 सालों में इतनी बात नहीं की है। नहीं वो नहीं, लेकिन मुझसे देखें, मैं बल्कि बात छिड़ गई थी। बहुत ऐसे लोग मैंने देखे हैं, बहुत इंटेलिजेंट मियाँ बीवी होते हैं, हर चीज उनकी एक ही मुताबिक चल रही होती है,
لیکن بیزار ہوتے ہیں نہیں آتے ہمارے رشتے کی. اگر آپ منٹس گنے پچھلے 4-5 سالوں میں آپ سے میں نے زیادہ بات کی ہوگی جتنی میں نے ایری سے 10 سالوں میں کی ہو. صحیح بات ہے. خیال رہے کہ ایری زلفی بخاری کی سابقہ اہلیہ ہیں. اس پر بشریٰ بی بی کہتی ہیں تکلیف ہو رہی ہے نا. جواب میں زلفی بخاری کہتے ہیں صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے، لیکن اسی لیے میں نے اسے چھوڑ دیا تھا. لیکن ابھی میں آپ کو قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہتا ہوں میری زندگی میں کوئی لڑکی نہیں. جو کچھ تھا پہلے تھا، وہ بھی 1-2 ہفتے یا 3 کا تعلق ہوتا تھا، لیکن یہ سب فیک تعلق ہوتا تھا جسے اب میں نے ختم کر دیا ہے. اس کے جواب میں بشریٰ بی بی یہ کہتی سنائی دیتی ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں لگتا. آپ کی ایک نہیں سب چیزیں نکل گئی تھی. پورے زمانے میں آپ مشہور ہو چکے تھے. جواب میں زلفی بخاری کہتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ کوئی میرا ہو. میں دن میں 10 دفعہ فون پر اس سے بات کیا کرتا تھا. اب بھی چاہتا ہوں کہ کسی سے کچھ بولوں. جواب میں بشریٰ بی بی کہتی ہیں یہ جو آج کل کی لڑکیاں ہیں یہ صرف دیکھنے کے لیے اور چند مہینے بات کرنے کے لیے ٹھیک ہے، لیکن ان کے ساتھ آپ اپنی زندگی نہیں گزار سکتے. اس پر زلفی بخاری کہتے ہیں کہ یہ 100% صحیح ہے، 100% صحیح. پھر بشریٰ بی بی کہتی ہیں یہ کوئی مذاق نہیں ہوتا، یہ کوئی عام چیز نہیں ہے. نیک بیوی ملنا بہت مشکل ہے. جواب میں زلفی بخاری کہتے ہیں مرشد آپ بھی کچھ کوشش تو کریں، ہم دونوں کے کنیکشنز تھوڑا سا بہتر ہوں. اس پر بشریٰ بی بی کہتی ہیں میں نے ایک بار کوشش کی تھی، لیکن اب میں کیا کروں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں خود نہیں بولنا چاہتی. اس دنیا میں جن روحوں کا آپس میں کنیکشن ہے انہوں نے نہیں ملنا تھا. اس کے جواب میں زلفی بخاری کہتے ہیں کہ مرشد کبھی کبھی میں بہت اکیلا اور تنہا محسوس کرتا ہوں. اس پر بشریٰ بی بی کہتی ہیں لیکن آپ نے غور کیا ہے کہ پھر آپ مجھ سے اتنے دور کیوں ہیں. جواب میں زلفی بخاری کہتے ہیں کہ مرشد آپ نے مجھے خود دور کیا ہوا ہے. اس پر بشریٰ بی بی کہتی ہیں کہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک چیز اللہ کو پسند نہیں آتی اور وہ بے وفائی ہے. وہ پسند نہیں آتی اللہ کو. لیکن اس لیے میں نے چھوڑ دیا تھا. لیکن ابھی میں آپ کو قرآن سے ہاتھ اٹھا کے کہتا ہوں کوئی لڑکی ایسے کچھ بھی نہیں. جو تھا وہ پہلے تھا اور وہ بھی 1-2 ہفتے 3 ہفتے ایک چیز ایسے نکلی تو پھر میں نے وہی نکل گئی تھی آپ کی چیز. ایک چیز نکلی نہیں. پورے زمانے میں آپ مشہور ہو چکے ویسے. پتہ ہے تو میں بھی چاہتا ہوں کہ کوئی ہو جس کے اوپر میں آپ سے دن میں 10 دفعہ فون پہ بات کرتا تھا. پہلے اینڈ کروں نا کسی سے تو کچھ بولوں. یہ جو لوگ آج کل کی لڑکیاں ہیں یہ صرف دیکھنے میں چند مہینے بات کرنے کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ ان کے ساتھ ویسے اپنی زندگی نہیں یہ 100% صحیح ہے. 100% صحیح ہے. وہ آپ کا تو یہ کوئی مذاق نہیں ہوتا، یہ کوئی عام چیز نہیں ہے. نیک بیوی ملنا بہت مشکل ہے. مجھے تو آپ بھی کچھ عرض تو کر رہے ہیں کہ بہتر ہو ہم دونوں کا کنیکشن تھوڑا سا بہتر ہو. میں نے تو بہت عرض تو نہیں کی تھی لیکن ایک دفعہ کوشش کی تھی، لیکن پھر کیا کروں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں میں خود ہی نہیں بولنا چاہتی. تو وہ جو کچھ ایسی روحیں ہیں جو یہاں پہ اس دنیا میں جن کا آپس میں کنیکشن ہے انہوں نے ملنا ہی ملنا تھا. لیکن میں کبھی کبھی بہت ہی لونلی پھر فیل کرتا. لیکن آپ نے کبھی غور کیا کہ پھر آپ میرے سے اتنے دور کیوں؟ وہ آپ نے تو مجھے دور کیا ہوا. ہمیشہ یاد رکھیں کیا چیز اللہ کو پسند نہیں آتی. پتا بے وفائی وہ پسند نہیں آتی اللہ کو. یاد رہے کہ اس سے پہلے بھی بشریٰ بی بی اور زلفی بخاری کی ایک مختصر آڈیو کال منظر عام پر آئی تھی جس میں بشریٰ بی بی زلفی بخاری سے توشہ خانہ کی گھڑی بیچنے کو کہہ رہی تھی. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں مرشد. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. خان صاحب کی کچھ گھڑیاں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بیچتے ہیں. آپ کو بھیج دوں، آپ کے ان کو بیچ وغیرہ دیں کیونکہ ان کی یوز کی نہیں ہے تو وہ چاہتے ہیں وہ آپ کر دیں. ضرور مرشد میں کر دوں گا. کہا جا رہا ہے کہ اب لیک ہونے والی آڈیو پچھلی آڈیو کا ہی بقیہ حصہ ہے جس سے اشارے مل رہے ہیں کہ سابق خاتون اول اور زلفی بخاری میں خاصی قربتیں پائی جاتی ہیں. اس سے پہلے عمران خان کی بھی آڈیو لیکس آئی تھیں جن میں وہ آئلہ اور فریحہ کے ساتھ جنسی نوعیت کی گندی ترین گفتگو کر رہے ہیں.
YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।